हाँ भाई, वेलकम बैक टू द न्यू वीडियो। आजकल सोशल मीडिया पे एक जंग छिड़ी हुई है, हसन बेग वर्सेस डेली व्लॉगर्स। उन्होंने डेली व्लॉगर्स में भी उन्होंने चंद स्पेसिफिक डेली व्लॉगर्स को जो है टारगेट किया। सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि हसन बेग साहब ने जितने भी व्लॉगर्स का नाम लिए हैं या जितने भी चैनल्स को मेंशन करा है, मुझे उनके कंटेंट बिल्कुल पसंद नहीं है। अब इस चीज पे मैं अपनी राय बिल्कुल अनबायस्ड तरीके से शेयर करना चाहूंगा आप लोगों के साथ। सबसे पहले तो हम बात करेंगे कि इन डेली व्लॉगर्स का कंटेंट क्या है। इन डेली व्लॉगर्स का कंटेंट है सिर्फ और सिर्फ अपनी फैमिली को दिखाना, अपनी डेली रूटीन दिखाना कि कौन क्या खा रहा है, कौन कब भाग रहा है, कौन कब नहा रहा है, कौन कब कहाँ जा रहा है, क्या बातें चल रही हैं। उसके बाद उनको बीच बीच में ट्रिप करने पड़ते हैं दिखाने के लिए कि भाई हमारे पास और भी कुछ है। न्यू ईयर मनाना, बर्थडे मनाना, फलाने का बर्थडे मनाना, शादी मनाना, फिर बर्थडे मनाना, फिर बर्थडे मनाना, फिर बर्थडे मनाना, शादी मनाना, और इस तरह इनका पूरा साल गुजर जाता है। उनका कंटेंट है और उनको देखने वाले जो हैं रोजमर्रा के, अगर हम बात करें तो तकरीबन 10-20 लाख लोग उनको देखते हैं, रोज उनको देखते हैं। अब इसमें बात कर लेते हैं कि इसमें गलती किसकी है और इसका हल क्या है। हसन बेग साहब के इख्तलाफात ये हैं कि भाई मैं अपनी जनरेशन के बच्चों को इस तरह का कंटेंट नहीं दिखाना चाहता। तो भाई अगर आप नहीं दिखाना चाहते हसन भाई कंटेंट, तो आप बिल्कुल गलत जगह टारगेट कर रहे हैं। मुझे पता है कि क्यों टारगेट कर रहे हैं, लेकिन गलत जगह कर रहे हैं। सही जगह क्या है? सही जगह वो इदारे हैं जो इन ऐसे कंटेंट्स को, इन चीजों को जो है अप्रूव करते हैं और इन चीजों को जो है एप्रिशिएट करते हैं। अब आप ये देखें ना कि आप इनको क्या कर सकते हैं, ज्यादा से ज्यादा रिपोर्ट ही कर सकते हैं, क्योंकि केस वगैरह तो इस चीज पे बनता नहीं है कि आप इनको उठा के जो है बंद करवा देंगे, क्योंकि वो बिल्कुल लीगल तरीके से अपना पैसा कमा रहे हैं। आपकी हुकूमत ने ये सारी चीजें अप्रूव की हुई हैं, यूट्यूब भी जो है ये सारी चीजें अप्रूव करता है, और आपके पीटीए वगैरह कुछ भी नहीं कहते। तो भाई लीगल तरीके से वो पैसे कमा रहे हैं। अब वो देखना पड़ेगा मॉरली वो ठीक है कि नहीं है। वो बिल्कुल गलत है, ये मैं आपको पहले ही बता चुका हूं, वो बिल्कुल गलत है, उस पर बाद में आएंगे। अगर आप उनको रिपोर्ट करवा देते, उनका चैनल बंद करवा देते हैं, आप फॉर सपोज 10 मिलियन लोग ले आए और उनका चैनल रिपोर्ट करवाएं, उनका चैनल ब्लॉक करवा देंगे, कल वो फिर दूसरा चैनल बना लेंगे और सेम कंटेंट दिखा लेंगे। आप बोलेंगे जी पाकिस्तान में डेली व्लॉगिंग बंद करवा दो, वो दुबई जाके बना लेंगे। आप बोलेंगे जी पाकिस्तानी नाम से जो भी है ना, जितने भी है वो बंद करवा दो, आपके बच्चे फिर इंडियन ब्लॉगर्स को देख लेंगे। भाई सॉल्यूशन ये नहीं है, सॉल्यूशन इन 3-4 लोगों के चैनल का नाम लेना सॉल्यूशन नहीं है। सॉल्यूशन ये है कि आप अपने घरों में अपने बच्चों पे कंट्रोल करें। 6-7 साल का बच्चा जो है उसके हाथ में आप टैबलेट पकड़वा देते हैं, मोबाइल पकड़वा देते हैं, वो इन लोगों को देख रहे हैं। घर की औरतें और बच्चे इन लोगों को देख लें। मर्द हजरात जो हमारी उम्र के हैं या हमसे बड़े हैं, वो इन लोगों का कंटेंट बिल्कुल नहीं देखते। उनको एकदम क्रिंज लगते हैं उनका कंटेंट, और एकदम वाहियात उनका कंटेंट लगता है। तो मर्द हजरात जो है ना वो नहीं देखते। ज्यादातर जो औरतें जिनको शुरू से लत पड़ी हुई है डेली सोप देखने की, और उनके बच्चे जिनसे वो जान छुड़ा के उनके हाथ में टैबलेट दे देती हैं, रो रहा है इसको टैबलेट दे दो, ये तंग कर रहा है, अभी इसने तंग करना शुरू कर देना, हाँ टैबलेट दे दो, मोबाइल देख लो। वो बच्चे जो है उठा के इनका कंटेंट देखते हैं। अब आप मुझे बताएं ना कि YouTube पे अकाउंट बनाने की कंडीशन क्या है? कितना बड़ा बच्चा होना चाहिए YouTube पे अकाउंट बनाने के लिए? 6 साल का 7 साल का बच्चे का YouTube पे अकाउंट होना चाहिए जो इनको फॉलो करके बैठा हुआ है, जो इनको देख रहे हैं। आप इतनी आसानी से उनको ब्लेम कर देते हैं। भाई आप लोगों की गलती है, इन वालिदैन की गलती है। बच्चा पालने का मतलब ये नहीं होता कि खाना दे दिया और अच्छे स्कूल भेज दिया जी बच्चा पल गया। ये भी आपकी का काम है। ये एक वायरस है जिससे आपने बच्चों को बचाना है और आप नहीं बचा रहे हैं। मैं अमूमन देखता हूं, मैं रिश्तेदारों के घर जाता हूं, मैं इधर उधर जाता हूं, मैं देखता हूं 4 साल का, 5 साल का, 6 साल का, 7 साल का बच्चा ये देख रहा होता है, उसके हाथ में टैबलेट होता है। भाई 6 साल के बच्चे का टैबलेट पे क्या काम है? आप इस चीज से खुश हो जाते नहीं है, वो बाहर नहीं जाता ना, बाहर सेफ नहीं है, लेकिन ये चीज बहुत सेफ है। तो भाई सबसे बड़ी गलती वालिदैन की और उसके बाद इदारों की है। आपके इदारे शुरू से ऐसी चीज को प्रमोट करते हुए आ रहे हैं, फांसी को प्रमोट कर रहे हैं। आप देखें ना, महविश हयात जैसी बंदी जो आधे कपड़े पहन के डांस करती है, उसको आपके इदारे जो है तमगा इम्तियाज दे देते हैं। तब तो आप लोगों की आवाजें नहीं निकली। इतने सालों से सास बहू के ड्रामे चल रहे हैं, उसमें वाहियात चीजें होती हैं, उस पे तो आपकी आवाज नहीं निकली। अभी मैंने देखा तो फहद मुस्तफा साहब भी जो है वो इस चीज पे एतराज कर रहे थे, जी मैं अपना जमीन नहीं बेच सकता, मैं अपने फैमिली को नहीं बेच सकता। भाई आप अपना जमीर बेच के, अगर आप मॉरली बात करते हैं ना, और अगर आप अपने इस्लामिक कल्चर की बात करते हैं, तो आप जो काम कर रहे हैं वो ठीक कैसा है? मुझे बता दें। एक लड़की के साथ आप ऑन स्क्रीन रोमांस कर रहे होते हैं, उसको बच्चे बूढ़े औरतें सब देख रही होती हैं, वो आपको पसंद है, ये आपको मना है। जो औरतों के साथ आप काम कर लेते हैं वो आपको कैसे भाई आपका जमीर इजाजत दे देता है? अगर वो उनकी मर्जी है, उन औरतों की मर्जी है, तो ये भी इनकी फैमिली की मर्जी है। तो आपका किस हक से, आपका बोलना कैसे हम? भाई
اگر ان سب چیزوں کو بند کریں نا تو آپ کی بھی دکان بند ہو جائے فہد مصطفیٰ صاحب. اب حسن بیگ پر آ جاتے ہیں. حسن بیگ صاحب کی آواز ان تینوں کے لیے کیوں نکلی, کیا مقصد ہے؟ اور بھائی آپ کو پتا ہونا چاہیے نا کہ ان تینوں کو روکنے سے یہ سب چیزیں نہیں رک جائیں گی. ان کے پیچھے 200 اور لگے ہوئے ہیں, وہ بھی یہی کنٹینٹ بنا رہے ہیں, وہ وائرل نہیں ہوا ابھی تک. تھوڑا انتظار کریں, وہ بھی وائرل ہو جائیں گے. بھائی آپ اداروں کے خلاف کیوں نہیں بولتے؟ کیونکہ آپ کی پھٹتی ہے منسٹر وغیرہ سے, آپ کو بولا نہیں جاتا. اتنے سالوں سے انڈین فلمیں, ہالی ووڈ کی فلمیں, فحش فلمیں ہوتی ہیں نا, وہ آپ لوگوں کے ملک میں چل رہی ہیں. آپ کے بچے دیکھتے ہیں, آپ کی مائیں دیکھتی ہیں, آپ کی عورتیں دیکھتی ہیں, آپ خود دیکھتے ہیں. تب تو آپ لوگوں کا اعتراض نہیں ہوتا. آپ کی عورتوں نے لڑ لڑ کے یہ چینل واپس لے کر آئی ہیں, اسٹار پلس فلانا ڈمکانا, کہ بھائی ہمیں ڈیلی سوپ دیکھنے ہوتے ہیں. تو اگر آپ مرد ہو کے اپنے بچوں اور اپنی عورتوں پہ قابو نہیں کر سکتے, آپ یہ نہیں کنٹرول کر سکتے کہ بھائی ان کو کیا چیز کرنی چاہیے, کیا چیز دیکھنی چاہیے, کیا چیز میری اولاد کو دکھانی چاہیے, کیا کنٹرول ہونا چاہیے, تو بھائی غلط آپ ہیں. آپ ان 3-4 لوگوں کو ابے یہ دیکھنا بند کر دیں گے, آپ کے بچے تو یہ کیا کریں گے؟ یہ کچھ اور سوچ لیں گے, یہ کچھ اور کرنا شروع کر دیں گے. آپ کنٹینٹ کا ایسے ہی چینج کروا سکتے ہو کہ بند کر دو, دیکھو ہی نہیں ان کو. یہ تھوڑی بول سکتے کہ وہی ہماری نظروں کے سامنے آ جاتے ہیں. آپ کا بچہ دیکھ کیوں رہے؟ تو بھائی بات یہ کہ حسن بیگ صاحب, میں بڑا ان کی احترام کرتا ہوں, بڑی عزت کرتا ہوں, بڑے اچھے کام بھی کرتے ہیں, لیکن یہ کام جو ہے یہ اسپیسیفکلی ان مشہور یوٹیوبر کو ٹارگیٹ کرنے کا کیا مقصد تھا؟ دیکھیں اگر یہ اداروں کے خلاف ایسا کوئی کام کرتے تو یہ مشہور نہ ہوتے, ان کا اتنا نام نہیں اچھل رہا ہوتا ابھی سوشل میڈیا پہ. یہ صرف کرنے کا مقصد یہ ہے کہ ان کو بھی ویورشپ چاہیے تھی. یا آپ مانیں یا نہ مانیں, یہ ویورشپ کا کھیل چل رہا ہے. پھر جہاں تک انہوں نے بات کری کہ ان کی بیوی بچوں کی, جو انہوں نے سوشل میڈیا پلیٹ فارم پہ, جو پبلک پلیٹ فارم ہے وہاں تصویر لگائی تھی, وہ وائرل ہو گئی, تو اس میں ان کو مسئلہ ہو رہا ہے. پھر دوسری جگہ وہ یہ بھی کہتے ہیں کہ بھائی آپ کو پتہ ہے میں نے اللہ کو منہ دکھانا ہے. عورت کا مطلب پتہ ہے, میرے گھر کی عورت ایسی نہیں ہے. بھائی اگر آپ عورت کی واقعی اسلام میں بات کریں نا تو آپ پھر بہت غلط ہیں, بہت غلط ہیں. عورت کا مطلب یہ ہے کہ چھپی ہوئی, ڈھکی ہوئی. کیسے پھر ننگے سروں کے ساتھ جو ہے آپ اپنی عورتیں جو ہیں آگے لے کر آ جاتے ہیں؟ کیا پھر آپ کیا میسج دے رہے ہیں؟ ایک جگہ آپ اسلام کی باتیں کرتے ہیں, دوسری جگہ آپ اس چیز کو کیسے ڈیفینڈ کریں گے؟ اسلام کی بات کریں نا تو پھر آپ ٹیٹو ویٹو کو کل پرسوں بیٹھ کے جو آپ ڈیفینڈ کرے تھے, آپ وہ بھی نہیں کر سکتے. جتنی مرضی دلیلیں دے دیں آپ وہ ڈیفینڈ نہیں کر سکتے. تو بھائی سب سے پہلے اپنے آپ کو ٹھیک کریں, اپنے بچوں کو ٹھیک کریں, یہ والدین کا کام ہے. اب میں بات خاصا عورتوں سے کرنا چاہوں گا جو کہ زیادہ تر ان یوٹیوبرز کو دیکھتی ہیں. سب سے پہلی بات کہ آپ اپنے بچے کا پورا فیوچر خراب کر رہی ہیں, اس کی ذہنیت خراب کر رہی ہیں. آپ کے بچوں کی نظر میں, کیونکہ ان کو اتنے لوگ دیکھتے ہیں, آپ کے بچوں کی نظر میں یہ جاہل لوگ جو ہیں یہ فلاسفر بن کے بیٹھے ہوئے ہیں. آپ ایسی باتیں کرتے ہیں. یہ ویڈیو دیکھیں نا, یہ ویڈیو دیکھیں اس محترمہ کی. ہاتھوں میں تیری ریکھاؤں سے, یہ جب میں گانا سنتی ہوں مجھے ایسا لگتا ہے کہ اللہ تعالیٰ انسان سے کنورزیشن کر رہا ہے. جو اس نے وہ لکھا اس طرح سے ہوا ہے کہ ہوں پیار تیرا محسوس کر, تو سینے میں تیرے اترا ہوں میں, چھو کے مجھے تو پہچان لینا, لمحہ تیرا ہی گزرا ہوں میں. مطلب وہ یہ کہ اللہ تعالیٰ بندے کو کہہ رہا ہے کہ مجھے ٹائم تو دو, کہیں سے کچھ تو کرو, میں ہی ہوں, مجھے تم ہاتھوں. اور یہ محترمہ اپنے آپ کو ڈاکٹر کہتی ہیں. آپ سوچ سکتے ہیں کہ کیا مینٹیلٹی ہے. پھر یہ برتھ ڈے منانا ہے, یہ نیو ایئر منانا, آپ کو ابھی تو ان کی برتھ ڈے منانا دیکھنا پسند آ رہا ہے, کل کو آپ کا بچہ ڈیمانڈ کرے گا اس چیز کی, جو کہ بالکل غلط ہے, ہمارے کلچر کا حصہ نہیں ہے, بالکل غلط ہے. آپ کا بچہ ہر چیز کی ڈیمانڈ کرے گا کہ مجھے بھی اسی طرح کی سالگرہ منانی ہے, مجھے بھی اسی طرح کے تحفے چاہیے ہیں, میں نے بھی اپنی شادی اسی طرح منانی ہے, میں نے بھی نیو ایئر ایسے ہی منانا ہے, میں نے بھی ویکیشن پہ ادھر ہی جانا ہے. تو خدا کا واسطہ ان چیزوں سے اپنے بچوں کو ابھی نکالنے اور آج نکالنے تو بہتر ہے. یقین مانے ایسی فضول کی خواہشات کی وجہ سے اور ملک کے حالات کی وجہ سے آج کا بندہ جو ہے وہ ڈپریس ہے. عموماً میں ان چیزوں پہ بات نہیں کرتا, میرا کنٹینٹ بالکل الگ ہے. میں کرکٹ پہ بات کرتا ہوں, کرکٹ کی تھوڑی بہت نالج ہے تو میں اس پہ بات کر لیتا ہوں, لیکن مجھے اندر سے محسوس ہوا کہ اس چیز پہ بات کرنی چاہیے ہے, کیونکہ میں نے بچوں کو دیکھا ہے کہ وہ اس وائرس کا شکار ہوئے ہوئے.